ताज़ा हमारे पास खबर आई है। अफगान तालिबान की पाक अफगान सरहद पर जारहियत, पाकिस्तान का भरपूर जवाब। मौसर जवाबी हमलों में 58 अफगान खारजी वासले जानूम कर दिए गए हैं। 100 से जायद जख्मी हुए हैं। 12 पोस्टें मुकम्मल तबाह कर दी गई हैं। 5 अफगान पोस्टों पर कब्जा कर लिया गया है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक एक बड़ा असलहा डिपो, 3 अफगानी बटालियन और सेक्टर हेडक्वार्टर मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिए गए हैं। मौसर जवाबी कार्रवाई में 30 से जायद टैंक्स, आर्टिलरी गन्स और APCs भी तबाह किए गए हैं। शिद्दत से मजीद जवाबी कार्रवाइयां जारी हैं, यह कहना है सिक्योरिटी जराये का। और 58 खारजियों को वासले जहन्नुम कर दिया गया है। अफगान तालिबान की जानिब से आज एक बार फिर से रात की तारीकी में पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश की गई, जिसका भरपूर तरीके से जवाब दिया गया पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से। और सिक्योरिटी फोर्सेस ने अब तक 58 अफगान दहशत गर्दों को वासले जानमुम कर दिया है और 100 से ज्यादा जख्मी हैं, जबकि एक को गिरफ्तार भी करने की इत्तलात हमारे पास मौसूल हो रही हैं। 12 चेक पोस्टें मुकम्मल तबाह हैं। 5 अफगान पोस्टों पर कब्जा किया गया है। एक बड़ा असलहा डिपो, 3 अफगान बटालियन और सेक्टर हेडक्वार्टर भी मुकम्मल तौर पर तबाह किया गया है एयर स्ट्राइक के जरिए। मौसर जवाबी कार्रवाई में 30,000 टैंक्स, आर्टिलरी गन्स और APCs भी तबाह किए गए हैं और शिद्दत से ये मजीद कार्रवाइयां भी जारी हैं। नैयर, आपके पास क्या डिटेल्स है? जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे कि ये तमाम चीज़ें बहुत सेटिस्फाइंग है, कार्रवाई की जा रही है और जैसे जैसे नंबर्स बढ़ रहे हैं हमारा मजीद एतमाद बढ़ता जा रहा है। कराची में भी हमने देखा पाक फौज के हक पे रैलियां निकाली जा रही हैं लोगों की जानिब से। देखिए उमर, हमारा एतमाद जो है वो पहले से बहुत हमारे हौसले बुलंद हैं, हम बेशक, पूरे एतमाद हैं। बेशक। उसकी वजह ये है कि हमने अपने से 7 गुना बड़ी फौज, जो कि पूरी दुनिया में ये दावे करती फिरती थी कि हम आसमानों पर हुकूमत कर रहे हैं, हम दुनिया की चंद बड़ी मईशतों में से एक हैं, और वो हमेशा जो है वो शायद इसी ज़ोन में जो है इसी तरह के दावे करते करते जो है इसी ज़ोन में उन्होंने पाकिस्तान पे हमला किया था। तो अफगानिस्तान तो जिसके पास ना अपनी कोई एयरफोर्स है, ना कोई बाज़ाब्ता उनके पास कोई अपनी फ़ौज है, ना कोई जो है वो चंद शरपसंदों पर मुश्तमिल जो है वो अफ़गान तालिबान रजीम है, जिनको दहशतगर्दी के अलावा, बच्चों को निशाना बनाने के अलावा, स्कूलों को, ख़वातीन को, निहत्थे शहरियों को निशाना बनाने के अलावा कुछ नहीं आता। अब उनका सामना जो है वो पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज के साथ है, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया के साथ है, जो ना सिर्फ ये कि भरपूर जवाब देना जानते हैं, बल्कि अपना दिफा करते हुए जो जिस तरह की कार्रवाई इस वक़्त देखने में आई है, तो सिर्फ एक ट्रेलर है और ये उनको बताया जा रहा है। इससे पहले भी जब आपको याद होगा कि जब अक्टूबर में, नवंबर में जब ये अफ़गानिस्तान पे इसी तरह की कोशिशें जो हैं वो बुज़दिलाना वो कोशिशें जो हैं सफेद वो झंडे अफ़गान लहरा दिए रजीम की थे। जानिब से की गई थी, तो उस वक़्त तो वो सफेद झंडे लहरा रहे थे, अपने जो है वो चीज़ें छोड़ के भाग रहे थे। बिल्कुल। उस मुल्कों को जाके जो है तरले कर रहे थे कि हमें किसी तरह से जो है वो बचाया जाए, हमें बचाएँ। और उस वक़्त भी जो है वो काबुल के ऊपर जाकर जो है वो हमला किया गया था, अगर आप याद हो, और वहाँ पर जो उनका ट्रेनिंग कैंप है, उसको जो है वो निशाना बनाया गया था और वहाँ पर बहुत सारे दहशतगर्द जो हैं, वो मारे गए थे। तो इस वक़्त जो है वो हम देख रहे हैं कि ये पाक फ़िज़ाइया की जूँ ही जो है वो एयर स्ट्राइक्स का आगाज़ हुआ है और उसके बाद जो है वो नंगरहार में हमला किया गया है वहाँ पर डिपो के ऊपर, और उसके बाद हमने जो ताज़ा तरीन इस वक़्त सूरत-ए-हाल देखी है, तो ये नंबर्स जो हैं ये बहुत कुछ कह रहे हैं कि अब जो है वो 58 हो चुकी है उन अफ़गान दहशतगर्दों की, अफ़गान जो खारजी हैं, जो कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए जो है वो तैयार बैठे थे वहाँ पर अपने असलहा, गोला बारूद के साथ, उनको जो है वो जहन्नुम वासिल किया गया और ये टारगेटेड कार्रवाइयाँ की गई हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये उमर, कि ये कोई वहाँ पर सिविलियंस के ऊपर कार्रवाइयाँ नहीं की जा रही हैं। बेशक। पाकिस्तान ने अपनी इस सलाहियत का लोहा भारत में भी मनवाया था। उस वक़्त जब भारत ने, आपको याद होगा, उस वक़्त भी हमारी मस्जिद को जो है वो रावलपिंडी में निशाना बनाया था। उस वक़्त भी उन्होंने जो है वो हमारे सिविलियंस और हमारे बच्चों को ज़ख्मी किया था, शहीद किया था। लेकिन उस वक़्त भी पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज ने वो जो जंगी कवानीन हैं, जंगी जितने जो कन्वेंशंस हैं, जितने जो ज़ाब्ते हैं, उनका ख़्याल करते हुए, अख़लाक़ी इक़दार का ख़्याल करते हुए, वहाँ पर जो उनकी जो दिफ़ाई तनसीबात हैं, उनको निशाना बनाया था। उनके एयर डिपोज़ को निशाना बनाया था। तो इस वक़्त भी हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान की जो एयर फ़ोर्स है, वो इनसे इंतहाई प्रिसिशन के साथ, इंतहाई जो है वो चाबुक-दस्ती के साथ और टारगेट करके सिर्फ़ उन जगहों के ऊपर जो जी। है वो निशाना, उन जगहों को निशाना बना रही है,
جہاں پر جو ہے وہ اس وقت ان کے ایمونیشنز موجود ہیں، اور یہ جو تازہ ترین اطلاعات ہیں جس میں 58 افغان خارجی جو ہیں ان کو جان نوم حاصل کیا گیا، 100 سے زائد زخمی ہیں، 12 پوسٹیں جو ہیں وہ مکمل طور پر تباہ کر دی گئی ہیں، 5 افغان پوسٹیں ہیں جن کے اوپر قبضہ کر کے پاکستان کے جھنڈے لہرا دیے گئے ہیں، بالکل اور اس کے علاوہ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑا ایمونیشن ڈپو جس کی ہم ابھی ننگرہار کا حوالہ بھی دے رہے تھے وہ بھی تباہ کر دیا ٹھیک گیا ہے، ہے، منیب 3 فاروق صاحب نے افغان بھی بٹالینز نیئر کو تباہ ہمیں کر دیا گیا ہے۔ جوائن کر لیا ہے، منیب صاحب کو بھی گفتگو میں ایڈ کر لیتے ہیں۔ منیب صاحب 58 افغان خارجیوں دہشت گردوں کو واصل جہنم کیا گیا ہے، 100 سے زائد زخمی ہیں، 12 پوسٹیں مکمل تباہ ہیں، 5 افغان پوسٹوں پہ قبضہ کیا گیا ہے، ایک بڑا اسلحہ ڈپو ہے، 3 افغانی بٹالین ہیں، سیکٹر ہیڈ کوارٹر ہے، پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ 30 سے زائد ٹینکس ہیں، آرٹلری گنز ہیں، اے پی سیز ہیں، ان کو تباہ کیا گیا ہے پاکستانی فورسز کی جانب سے۔ ہاں یہ میرے خیال میں جواب ہے، اور ابھی جس طرح نیئر بھی بتا رہی تھی کہ ہمارا رسپانس ٹارگیٹڈ ہے، میجرڈ ہے، ادروائز تو کارپٹ بومبنگ کرنا یا بلائنڈ اور کارپٹ اسٹرائکس کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا، اور الحمدللہ جو کیپیسٹی اور کیپیبلٹی پاکستان کی ایئر فورس کی ہے، لیکن ہم پھر بھی ان کے جو ملٹری ٹارگٹس ہیں یا جو افغان طالبان کے یا ٹی ٹی پی کے ٹارگٹس ہیں ان کو پاکستان ٹارگٹ کر رہا ہے، لیکن یہ رسپانس بہت بفٹنگ ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ اوور ڈیو ہو گیا تھا، کیونکہ جتنی دہشت گردی پاکستان میں آئی ہے ود ایوری پاسنگ مومنٹ ہمیں الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم دنیا کی واحد اسلامی نیوکلیئر ریاست ہیں جس کی ایک بہت طاقتور ایئر فورس، ایک طاقتور نیوی اور ایک طاقتور بلکہ بہت زیادہ طاقتور فوج موجود ہے، جس کا لوہا دنیا مانتی ہے۔ پاکستان کو بحیثیت ریاست اللہ نے اتنی عزت عطا فرمائی ہے پچھلے 1 ڈیڑھ سال کے اندر، تو جو یہ مائٹ ہے پاکستان کی فوج کی، پاکستان کی ایئر فورس کی، یہ آج اسٹیبلش ہو رہی ہے ونس آل اوور اگین، اور یہ اسٹیبلش کسی معصوم کے خلاف نہیں ہو رہی، یہ ہارڈ کور جیٹ بلیک دہشت گردوں کے خلاف ہو رہی ہے، اور ان کے خلاف ہو رہی ہے جو دہشت گردوں کو سپانسر کرتے ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے جو پاکستان کے وزیر اطلاعات ہیں ان کی جانب سے جو ٹویٹ آئی ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی آپ ضرور اپنے ناظرین کو دکھائیں، جی جس کے اندر باقاعدہ طور پر موقف جو پاکستان کا بحیثیت ریاست دیا گیا ہے، اور جس میں قرآن کی مقدس آیات کو کوٹ کیا گیا ہے، اور اس کے اندر جو ایک مکمل جو لوگ اسے ایک مذہبی رنگ دینے کی کوشش کرتے ہیں فتنہ کے خلاف، جو احکامات الہی ہیں، جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، قرآن اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، تو اس کو جس طرح سے ایگزیبٹ کیا گیا ہے اس ٹویٹ کے اندر، یہ ریاست پاکستان کا تازہ ہمارے پاس خبر آئی ہے، افغان طالبان کی پاک افغان سرحد پر جارحیت، پاکستان کا بھرپور جواب، مؤثر جوابی حملوں میں 58 افغان خارجی واصل جانم کر دیے گئے ہیں، 100 سے زائد زخمی ہوئے ہیں، 12 پوسٹیں مکمل تباہ کر دی گئی ہیں، 5 افغان پوسٹوں پر قبضہ کر لیا گیا ہے، سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ایک بڑا اسلحہ ڈپو، 3 افغانی بٹالین اور سیکٹر ہیڈ کوارٹر مکمل طور پر تباہ کر دیے گئے ہیں۔ مؤثر جوابی کارروائی میں 30 سے زائد ٹینکس، آرٹلری گنز اور اے پی سیز بھی تباہ کیے گئے ہیں۔ شدت سے مزید جوابی کارروائیاں جاری ہیں، یہ کہنا ہے سیکیورٹی ذرائع کا، اور 58 خارجیوں کو واصل جہنم کر دیا گیا ہے۔ افغان طالبان کی جانب سے آج ایک بار پھر سے رات کی تاریکی میں پاکستان میں در اندازی کی کوشش کی گئی، جس کا بھرپور طریقے سے جواب دیا گیا پاکستانی فورسز کی جانب سے، اور سیکیورٹی فورسز نے اب تک 58 افغان دہشت گردوں کو واصل جہنم کر دیا ہے، اور 100 سے زائد زخمی ہیں، جبکہ ایک کو گرفتار بھی کرنے کی اطلاعات ہمارے پاس موصول ہو رہی ہیں۔ 12 چیک پوسٹیں مکمل تباہ ہیں، 5 افغان پوسٹوں پر قبضہ کیا گیا ہے، ایک بڑا اسلحہ ڈپو، 3 افغان بٹالین اور سیکٹر ہیڈ کوارٹر بھی مکمل طور پر تباہ کیا گیا ہے ایئر سٹرائک کے ذریعے۔ مؤثر جوابی کارروائی میں 30 سے زائد ٹینکس، آرٹلری گنز اور اے پی سیز بھی تباہ کیے گئے ہیں، اور شدت سے یہ مزید کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ نیئر، آپ کے پاس کیا ڈیٹیلز ہے؟ جیسے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ یہ تمام چیزیں بہت سیٹسفائنگ ہیں،